अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और वही रोज़ाना की रूटीन जिस तरीके से आप अपने शब व रोज़ को अपने रब के ज़िक्र में गुजारते हैं और अल्लाह के कुर्ब और अल्लाह की मोहब्बत पाने की कोशिश करते हैं, उसी में मसरूफ़ होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इन्हीं मामलात में मसरूफ़ रखे और अल्लाह ताला हमारी इन मसरूफ़ियतों को कबूल भी फ़रमाए। इसी तरीके से इन चीज़ों को अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा कि अल्लाह पाक हमारे अमल को कबूल फ़रमा ले। जो हम अल्लाह की राह में कदम उठाएं या अपनी इस्लाह के लिए कदम उठाते हैं, अल्लाह करीम अपनी राह में इनको कबूल फ़रमाए। हम सफ़र हयात की बात करते हैं और सफ़र हयात अल्लाह ने जो दिया है, ये सिर्फ़ एक बार ही हमें ये सफ़र मिलना है। जहाँ से हम गुज़र के चले जाएंगे, दोबारा वहाँ पे आ नहीं सकते। जिस भी मंजिल को हमने एक बार पार कर लिया, वही कह लीजिए ये घड़ी के ऊपर चलने वाला जो टाइम है, जब ये गुज़र गया तो दोबारा वो वक्त नहीं हम पा सकेंगे, उससे अगला या नया हमें मिल जाएगा। हमने कोशिश ये करनी है कि हम जिस जिस रास्ते से गुज़रते जाएं या जिस जिस सफ़र से गुज़रते जाएं, इस सफ़र हयात की उस मंजिल को अपने लिए कामयाब बनाते जाएं और ख़ूबसूरत बनाते जाएं, सजाते जाएं, उसको संवारते जाएं। इसलिए कि जब भी आप किसी चीज़ को खूबसूरत बनाते, सजाते, संवारते हो, तो वो आपके अंदर भी खूबसूरती दे जाती है और आपकी बाहर की दुनिया को भी महका देती है। जब हम अपनी बाहर की दुनिया को खूबसूरत बनाने की कोशिश नहीं करते, फिर हमारे दिलों के अंदर की खूबसूरतियाँ वो कह लें कि सामने नज़र नहीं आ रही होती हैं। दिलों की खूबसूरतियों को दुनिया भी खूबसूरत बनाने में लगा दीजिए और दुनिया को खूबसूरत बनाना इसलिए कि अल्लाह करीम हमारी आखिरत खूबसूरत कर दे। दुनिया में खूबसूरत बात करना, खूबसूरत अमल करना, खूबसूरतियों को अपने लिए चुनना, ये हमारे लिए इसलिए है कि अल्लाह करीम हमें खूबसूरत मंजिलों पे पहुंचा दे। अल्लाह हमें ऐसी मंजिलें दे जो खूबसूरत तरीन हों। इसके लिए आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको कई तरीके बता दिए, कई रास्ते बता दिए, कई दुआएं आपको सिखा दी, जिनके ज़रिए से आप अपने शब व रोज़ को खूबसूरत बनाते जाएं। आज का हमारा टॉपिक सफ़र हयात में सुबह शाम के अज़कार के ऊपर है। हम अपने सुबह शाम को किस तरीके से खूबसूरत बना सकते हैं। आइए देखते हैं, हम अपनी बात को लेके चलते हैं। कुरान की एक आयत देख लीजिए, सूरह अल मोमिन की एक आयत आती है। अल्लाह का कुरान कहता है, फस्बिर इन्न वअदल्लाहि हक़ वस्तग़फिर लिज़म्बिका वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिल अशीय्यि वल इब्कार। अल्लाह के कुरान की आयत आती है कि बस सब्र कीजिए, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। सब्र क्या? इसलिए कि ये अभी उसी वक्त ज़रूरी नहीं आपको अजर मिले। सब्र रखिए, अल्लाह के वादे सच्चे हैं, आपको खूबसूरत मंजिलें आपका इंतज़ार कर रही हैं। क्या कीजिए? वस्तग़फिर, अपने रब से गुनाहों की बख्शिश मांगते जाइए, गुनाहों के ऊपर इस्तग़फ़ार करते जाइए, अल्लाह से तौबा करते जाइए और तौबा को मांगते जाइए। और क्या कीजिए? वसब्बिह, तस्बीह कीजिए। सब्बिह का मामला आपने मुसब्बिहात भी जानते हैं आप। सब्बाहा से कुछ सूरतें हैं जिनका आगाज़ होता है, तो आप उर्दू में एक लफ्ज़ बोलते होते हैं जिसको तस्बीह कहते हैं। तस्बीह का मतलब होता है कि एक ऐसा सर्कल, एक ऐसा दायरा जिसका किनारा जो है, जो एंड जो है, वो कटा हुआ नहीं होता, अलहदा नहीं होता, जुदा नहीं होता। जो एक दायरा ही है, दायरे का इख्तिताम नहीं होता, वो चलता ही जाता है, चलता ही जाता है। इसी तरीके से सब्बाहा, तस्बीह करते रहिए। अज़कार को कहीं पर रोकिए नहीं, कहीं पर काटिए नहीं, कहीं पे उसको जुदा ना कीजिए, उसको ख़त्म ना कीजिए। आपके शब व रोज़ में ये जो तस्बीह की तरह अल्लाह के अज़कार हैं, वो जारी रहने चाहिए। इस ज़ुबान से अल्लाह का ज़िक्र इसी तरीके से जारी रहे, जिस तरीके से तस्बीह का एक दाना गिरे तो दूसरा गिरने के लिए तैयार होता है, दूसरा गिरे तो तीसरा अपने इंतज़ार में होता है। इसी तरीके से हमें कोशिश करनी है हम अल्लाह के ज़िक्र को दिन रात जारी रखें। कुरान ने बताया था बिल अशीय्यि वल इब्कार, ये बड़े जानने वाले अल्फाज होते हैं। यहाँ पे जो बताया जा रहा है वो क्या? बिल अशीय्यि, रात के तीसरे पहर को कहा जाता है कि दिन के तीसरे पहर को कहा जाता है कि उसमें कीजिए, तज़किरा कीजिए अल्लाह का। यानी कह लीजिए असर और मगरिब के वक्त की बात होती है, सूरज के गुरूब होने की बात होती है। जब सूरज गुरूब हो तो उस वक्त कौन से अज़कार हैं, सूरज तलू हो तो उस वक्त कौन से अज़कार हैं।
इसी तरीके से इबकार की बात हो तो वहाँ पे दिन चढ़ने की बात होती है, जब दिन का आगाज़ हो तो कौन से तज़किरे करने हैं। और इसी को ही आप देखें, हम देखें कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए जो तरीक़ाकार चुना है वो कौन कौन सा है। जिस तरीके से कह लें कि सुबह शाम के अज़कार की बात आई है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक आपको मिलती हैं, और उन हदीस मुबारक के मुताबिक जो अज़कार सुबह के हैं या शाम के हैं, उनमें से कुछ जो चीज़ें पढ़ने वाली हैं उनका तर्जुमा हम देखेंगे, मफ़हूम देखेंगे, हम उन दुआओं को चेक करेंगे कि वो क्या क्या हैं। सबसे पहले तो आप कह लीजिए कि आपके जो अज़कार हैं उनका आगाज़ सूरह फ़ातिहा से कीजिए। सूरह फ़ातिहा को आप जानते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कई नाम इसके दिए हैं, यानी अहादीस की इस्तिलाह में, अहादीस की ज़ुबान में सूरह फ़ातिहा के कई नाम आते हैं। उम्मुल किताब भी सही कहा जाता है, उम्मुल कुरान भी कहा जाता है, सूरह फ़ातिहा भी कहा जाता है, सूरह शिफा भी कहा जाता है, सबअ मसानी भी कहा जाता है, असासुल कुरान भी कहा जाता है, यहाँ तक कि अस्सलात भी कहा जाता है। तो इसके कई नाम जो हैं सूरह फ़ातिहा के, इसी तरीके से कई नाम सूरह फ़ातिहा के जो हैं वो कह लीजिए हदीस में बताए गए। सूरह फ़ातिहा क्या है? ये एक विर्द है, एक दम है, एक रुकिया है। एक हदीस का मफ़हूम गुज़रता है, आपकी नज़रों से भी गुज़रा होगा कि एक अल्लाह के नबी के सहाबी थे, जब वो सहाबा की एक जमात कहीं किसी इलाके से, किसी बस्ती से गुज़र रही थी, तो वहाँ पे किसी सरदार को किसी मूज़ी जानवर ने डस लिया था। तो उन्होंने आके पूछा था कि ये जो लोग आप लोग हैं यहाँ पे ठहरे हुए काफ़िले वाले, क्या तुम में से कोई दम, दरूद या झाड़ फूंक जानता है? तो तब मेरे नबी के एक साथी थे, वो गए थे, तो उन्होंने जाके वो दम किया था। और वो दम कैसे किया था? उन्होंने सूरह फ़ातिहा को बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद सूरह फ़ातिहा से दम किया था, सूरह फ़ातिहा को पढ़ा था, तो उस सरदार की वो बीमारी और तकलीफ़ दूर हो गई थी। तो ये कहें कि ये सूरह शिफा जो है, इसीलिए इसका नाम सूरह शिफा भी है। तो हमें अक्सर औक़ात शिफा के लिए, और हमारी एक और चीज़ थोड़ी सी जहन में रख लीजिए कि शिफा सिर्फ़ और सिर्फ़ जिस्म के अमराज की नहीं होती है, रूह के अमराज की भी होती है, कह लें कैफियत के अमराज भी होते हैं। तो हर चीज़ की एहसास भी होते हैं, वहाँ पे भी हर मर्ज़ का इलाज जो है, शिफा जो है, सूरह फ़ातिहा है। इसलिए आपकी नमाज में भी, नमाज में आपको हदीस मुबारक मिलती हैं कि इसके बगैर नमाज नहीं है, सूरह फ़ातिहा को ज़रूर पढ़ा कीजिए। आप देख लीजिए कि सूरह फ़ातिहा का मामला, इसमें सबअ मसानी भी कहा जाता है। और एक हदीस मुबारक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे दो नूरों की बशारत दी। वो कौन से दो नूर थे? एक सूरह फ़ातिहा यानी सबअ मसानी, और दूसरा कौन सा था? दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयत। और इसके लिए भी एक और हदीस मुबारक जो आती है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो हदीस का मफ़हूम आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दरवाज़े को खोला गया और उसमें से एक फ़रिश्ता आया, और उस फ़रिश्ते ने मुझे ये दो नूर दिए और बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपसे पहले ये किसी को नहीं दिए, ये आपके लिए ख़ास इनाम अल्लाह की तरफ से है। और जो दो चीज़ें दी गई थी वो ये सूरह फ़ातिहा दी गई थी और सूरह बकरा की आखिरी आयत दी गई थी। अब सूरह बकरा से अपनी हर चीज़ का दुआ का आगाज़ जो है, अब सुबह के अज़कार जो हैं, पहले सुबह के अज़कार की बात करते हैं, फिर रात के अज़कार में कुछ चीज़ें शामिल ज़्यादा हो जाती हैं, इसलिए सुबह के अज़कार में सूरह फ़ातिहा को पढ़ लीजिए। जब आप नमाज से फ़ारिग होते हैं तो आप कोशिश करें, बाज़ दफ़ा नमाज से फ़ारिग होने के बाद भी अज़कार किए जा सकते हैं, और वो कुछ अज़कार ऐसे हैं जो नमाज के बाद होते हैं, कुछ अज़कार ऐसे हैं जो सुबह के वक्त किए जाते हैं, यानी कह लीजिए आप तहज्जुद के बाद भी वो अज़कार कर सकते हैं। जो तहज्जुद पढ़ते हैं, तहज्जुद के लिए उठते हैं, फजर से पहले भी उन अज़कार को पढ़ा जा सकता है। उनमें सबसे पहले जो बताया गया, जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं, सूरह फ़ातिहा की बात हो रही है कि सूरह फ़ातिहा को अपनी ज़ुबान का विर्द बना लीजिए। ये ऐसी शिफा है, आप यकीन मान लीजिए, अपने जिस्म के मामलात क्या, रूह के मामलात क्या, दिल की बीमारियां क्या, जिस्मानी बीमारियां क्या, रूहानी बीमारियां क्या, हर शय को शिफा मिलने के लिए ये कामल तरीन सूरा है, ये बड़ी कामयाब तरीन सूरा है। तो इसको अपनी ज़ुबान से जितनी बार पढ़ना चाहें। कुछ ख़ास ऐसी फ़िगर या गिनती होती है जो हदीस मुबारक में बताई जाती है,
جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ خاص گنتی بتائی وہاں پہ آپ کو اسی گنتی کے ساتھ کرنا ہے، جہاں پہ گنتی نہیں بتائی گئی اس کو آپ اپنی مرضی سے جتنی بار چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے سورہ فاتحہ کو پڑھیے۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد کہہ لیجئے بات آتی ہے آیت الکرسی کی۔ آیت الکرسی کو آپ جانتے ہیں، آیت الکرسی قرآن کی وہ آیت ہے جو اقتدار اور اختیار والی آیت کہلاتی ہے، یعنی آیت الکرسی، کرسی اختیار ہے اور کرسی کہہ لیجیے اقتدار کی بات ہے۔ تو وہ اختیار اور وہ اقتدار جس کا آغاز اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم سے ہوتا ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے کہ ہم لوگ اکثر اوقات اسم اعظم کا تذکرہ سنتے اور کرتے ہیں، اور اسم اعظم اللہ کے وہ نام جن کے ذریعے اگر اللہ سے دعا مانگی جائے تو وہ آپ کی دعا قبولیت کے شرف پہ پہنچتی ہے۔ تو وہ کون سے ہیں؟ ان میں آیت الکرسی کے جو شروع کے الفاظ ہیں تفاسیر بتاتی ہیں کہ یہ بھی اسم اعظم کہلاتے ہیں۔ اسی طریقے سے سورہ حشر کی آخری آیات آتی ہوتی ہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، کہہ لیجئے وہاں پہ بھی جو آپ کی بات آتی ہے وہاں پہ بھی اسم اعظم کا تذکرہ آتا ہے۔ قرآن کی کئی آیات ہیں جہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ جہاں کہیں بھی لا الہ الا اللہ یا الحی القیوم آتا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو آتا ہے، یہ اسم اعظم ہی کہلاتے ہیں۔ تو یہ دیکھ لیجئے کہ آیت الکرسی کو یہ جو آیت آپ کو دی گئی ہے وہ ایسی آیت اور اس کے اتنے تذکرے بتائے گئے، احادیث اتنی زیادہ احادیث میں اس کے مفہوم کے لیے آپ کو باتیں ملتی ہیں، وہ کون سی؟ ایک تو کہہ لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ اس کو پڑھا کیجئے، یہ کیا کرتی ہے؟ یہ حفاظت ہے۔ یہ حفاظت جان مال کی حفاظت کے لیے، آپ کے مال کی حفاظت کے لیے، آپ کے گھروں کی حفاظت کے لیے، شر سے بچنے کے لیے اس کو پڑھا کیجئے، شیطان سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ ایک اور حدیث مبارکہ بھی آپ کی نظر سے گزرتی ہے، جس کسی نے ہر فرض نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد اس سورہ کو، اس آیت کو پڑھا ہے، آیت الکرسی کو، تو وہ اس کے لیے جنت میں جانے کے لیے اس کے اور جنت کے درمیان میں صرف آڑ جو ہے وہ اس کی موت باقی رہ جاتی ہے۔ جب موت کی دیوار ہٹے تو اس کے لیے جنتیں ایسے کشادہ اور وسیع سامنے نظر آنے لگ جاتی ہیں جو اس کو اپنی نماز کے بعد پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے۔ حقیقت میں آیت الکرسی کیا ہے؟ یہ اللہ رب العزت کی وہ تعریف ہے جس کے الفاظ اللہ کا اقتدار اور اختیار بتانے کے لیے بہت کافی ہیں اور بڑے خوبصورت سے لگتے ہیں کہ وہ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ آگے پڑھتے جائیے، اس آیت کو پورا کر لیجئے۔ جس آیت کا بتایا جا رہا ہے وہ یہ کیا ہے؟ حقیقت میں آسان لفظوں میں کہہ لیجئے یہ تجدید ایمان ہے۔ بعض گناہ ہم سے ہو جاتے ہیں جو ہم جانتے ہوئے کرتے ہیں، بعض گناہ انجانے میں کرتے ہیں، یعنی بعض دفعہ ہمارے سے انجانے میں شرک ہو رہا ہوتا ہے۔ آیت الکرسی آپ کے رب کے ساتھ آپ کے ایمان کی تجدید ہے کہ شرک کو دور کر دیتی ہے، شرک کی نفی کرتی ہے۔ یہ بڑی خوبصورت سی آیت ہے جس سے آپ کے تعلقات اللہ کے ساتھ اتنے قریب اور میرے رب کی وہ تعریف بیان ہوتی ہے جس تعریف کے لائق ہے میرا پروردگار۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں اس کے بارے میں، اور ایک روایت ملتی ہے، آپ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک دفعہ بیت المال کی ڈیوٹی لگائی گئی میرے اوپر کہ بیت المال کے جو خزانہ ہے، جو مال ہے وہاں پہ مجھے ٹھہرا دیا گیا کہ وہاں پہ میں اس کی حفاظت کروں۔ تو اس حفاظت کے دوران میں رات آدھی گزرنے کے بعد میں نے آواز سنی کہ جیسے کوئی اس بیت المال میں سے اپنی بوری کو غلے سے بھر رہا ہے۔ جب میں ادھر ادھر تلاش کرتے آگے بڑھا تو دیکھا کہ ایک شخص تھا تو وہ اپنی بوری کو اس غلے سے بھر رہا تھا۔ میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ چوری کر رہے ہو؟ میں میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتاؤں گا یا تو میں پکڑ کے تو اللہ کے نبی کے سامنے حاضر کروں گا۔ تو اس نے کہا تھا کہ اس دفعہ مجھے معاف کر دو، بڑا محتاج ہوں یا بڑے میرے بچے بھوکے ہیں تو اس وجہ سے میں چرانے لگا تھا، آئندہ میں ایسا نہیں کروں گا۔ کہتے ہیں میرے دل کے اندر نرمی آ گئی اور میں نے اسے چھوڑ دیا۔
अगली रात वही मामला हुआ कि अगली रात को फिर मैं उसी ड्यूटी के ऊपर खड़ा था, तो फिर मुझे ऐसे आवाज़ आई कोई गल्ला अपने बैग में भरता जा रहा है। जब मैंने ढूंढा, तलाश किया, देखा तो वहाँ पे फिर वही कल वाला शख्स था जो अपनी बोरी को उसी तरीके से अनाज से भरता जा रहा था। मैंने कहा आज तो मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा, तुम फिर आज चोरी करने आ गए हो, तो तुमने ऐसा क्यों किया? उसने वही कल वाला काम आज भी दोहरा दिया। आज भी वो बड़ा पशेमान होने लग गया, रोने लग गया और गिड़गिड़ाने लग गया कि आज मुझे छोड़ दो, मैं आइंदा ये नहीं करूँगा, मैं बच्चों के भूख की वजह से मजबूर था, इसलिए मैं आ गया हूँ। कहते हैं मेरे दिल के अंदर फिर नरमी आ गई और मैंने फिर छोड़ दिया। तीसरी रात को भी यही मामला हुआ कि तीसरी रात जब मैं खड़ा था तो मुझे जब आवाज़ आई तो मैंने जाके देखा तो वही शख्स यही काम कर रहा था। मैंने उससे कहा कि आज मैं तुझे नहीं छोड़ने लगा, आज मैं तुझे नहीं छोड़ने लगा, आज मैं तुझे पकड़ के रखूँगा, बांध दूँगा और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर करूँगा, इसलिए कि तुम 2 दिन से पहले भी ये काम कर रहे हो और तुम बाज नहीं आ रहे। जब उसने ये देखा कि मेरा बचने का अब कोई यहाँ पे सबील नज़र नहीं आ रही या मेरा कोई चांस नहीं है, तो उसने कहा कि मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर आप ये कर लेंगे तो फिर मैं इस यहाँ तक पहुँच नहीं सकूँगा, मैं नुकसान नहीं कर सकूँगा, यहाँ नहीं आ सकूँगा। तो क्या कहा उसने कहा कुरान की जो आयत आपको दी गई है, ये आयत आयतुल कुर्सी अगर आप पढ़ लेते हैं और पढ़ के अपनी जगह की हिफाजत के लिए पढ़ते हैं और उसके ज़रिए कह लें कि अपने माल की हिफाजत करते हैं, तो फिर मैं नहीं आऊँगा। इसी तरीके से वो चला गया, उसको छोड़ दिया गया, इसलिए कि बहुत प्यारा सा इल्म दे के गया था। तो हज़रत अबू हुरैरा ने इस इल्म की वजह से कि उसने बड़ा खूबसूरत इल्म दिया है तो इस वजह से उसको छोड़ा। जब सुबह में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब ये वाक़या बयान किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, आप जानते हो ये मुहातिब कौन था? ये मुहातिब इब्लीस था, ये शैतान था। ये इस वजह से ये चोरी कर रहा था यहाँ से। जब उसने देखा कि आपकी मोहब्बतें अल्लाह की बात से इतनी हैं तो ये जो इल्म आपको दे के गया है ये बड़ा सच्चा इल्म है, ये बात बिल्कुल सही और बहुत बड़ी सी सिखा के गया है कि ये अगर आप पढ़ लें तो शैतान करीब नहीं आ सकते। इसी तरीके से बताया जाता है जिन खिड़कियों दरवाज़ों को भी आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह के या ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कह के बंद करते हैं, शैतान के अंदर वो ताकत नहीं कि उन चीज़ों को दोबारा खोल सके। ये आपके लिए इतना प्यारा सा सिखाया गया कि किस तरीके से आयतुल कुर्सी को सुबह शाम के अज़कार में जारी रखिए और इसको पढ़ा कीजिए। उसके बाद अगली बात जो आती है वो है सूरह बकरा की आखिरी आयत। सूरह बकरा की जो आखिरी आयत हैं उनको देख लीजिए कि आमन रसूलू की बात है। वो आयत इतनी खूबसूरत दुआएं हैं जो मांगी जा रही हैं, इतनी प्यारी वो दुआ है। आप यकीन करें कि जब हम कुरान को समझ के पढ़ रहे होते हैं, जब उसको बात के मफ़हूम को समझते हैं, तो जब वो दुआएं मांगी जाती हैं तो आपके दिल की कैफियत और आपकी पूरी की पूरी जो हालत है वो उसके साथ शामिल हो जाती है और आप दिल के इरादे के साथ वो दुआ मांगते हो, मोहब्बतों और चाहतों के साथ अल्लाह से वो मांगते हो। फिर अल्लाह करीम वही एक हदीस के मफ़हूम आते हैं। मेरा रब जब फरमाता है, जब मेरा बंदा झोली फैला के, दामन फैला के, हाथ उठा के मुझसे मांगे तो मुझे शर्म आती है मैं उसको खाली दामन खाली झोली लौटाऊँ। ये शान है मेरे परवरदिगार की। अल्लाह तौफीक दे हम समझ के उसके सामने अपने दामन फैलाएं और अपनी झोलियाँ फैलाएं और बड़ी मोहब्बतों और आजिज़ियों के साथ उससे दुआएं मांगा करें। जानते हैं ना दुआ बाय सेल्फ भी इबादत है, जानते हैं दुआ इबादत का मगज़ है, दुआ इबादत की असल है। अपने रब से दुआएं मांगा कीजिए। अल्लाह ने ये जिसको ताकत दी है ये बड़ी खूबसूरत सी बात है और बड़े खूबसूरत से तज़किरे होते हैं। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं और ये जुमला उनका मुझे बड़ा खूबसूरत लगता है। फरमाते हैं, ए मेरे परवरदिगार, दुआ मांगना तेरे नबी की सुन्नत है, दुआ मांगना तुझे महबूब है, तुझसे तेरे बंदे मांगें तुझे बड़ा पसंद है और दुआ इबादत है। मैं इसलिए तुझसे दुआएं मांगता हूँ, नहीं तो मेरी ये औकात कहाँ कि मैं तुझे ये कहूँ कि मुझे ये दे दे और मुझसे ये रोक दे और मुझे ये चाहिए और ये नहीं चाहिए। ये मेरी औकात कहाँ।
اے پروردگار میں دعا تو اس لیے مانگتا ہوں کہ دعا مانگنا تجھے پسند ہے، دعا مانگنا تیرے نبی کی سنت ہے، تو اللہ توفیق دے ہم اللہ سے دعائیں مانگتے رہا کریں، ہم اپنے رب کے ساتھ جڑے رہیں، اور وہی ایک در ہے، وہی کہیں کہ اکثر اوقات کچھ الفاظ بڑے اچھے سے لگتے ہوتے ہیں، خدا سے مانگ جو کچھ مانگنا ہے اے اکبر، یہی وہ در ہے جہاں آبرو نہیں جاتی۔ یہ ایک آستانہ ہے جہاں پہ مانگنے والوں کی عزتیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ دنیا کے کسی بھی در پہ چلے جائیے، اگر وہاں پہ حاجت آپ لے گئے تو وہاں پہ عزتیں کم ہو جاتی ہیں۔ اللہ پروردگار ہمیں اپنے در کے علاوہ کسی بھی آستانے کا محتاج نہ کرے۔ اللہ کریم ہمیں صرف اور صرف اپنے در کا محتاج رکھے۔ آگے آ جائیے، اس دعا کو یعنی سورہ بقرہ کی ان آیات کو صبح و شام کے اذکار میں جاری رکھیے۔ ان کے لیے جب آئی تھیں یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تحفہ دیا گیا، تو جب ان آیات کو مکمل کیا گیا تو حضرت جبرائیل امین نے اس کے بعد آمین فرمایا، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی فرمایا کہ اے اللہ کے رسول آپ بھی آمین کہیے، جب یہ آیات ختم ہوں تو آمین فرمائیے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان آیات کے ختم ہونے کے بعد آمین یا رب العالمین کے الفاظ فرمائے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی کوشش کرنی ہے کہ جب جب ہم ان آیات کو، ان دعاؤں کو پڑھیں تو ہم بھی اس کے ختم ہونے کے اوپر آمین یا رب العالمین کے الفاظ پڑھا کریں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پاک ملتا ہے، جس کسی نے ان سورہ بقرہ کی 2 آیات کو پڑھ لیا، صبح میں پڑھا یا شام میں پڑھا، یہ اس کے لیے کافی ہو گئیں، یعنی ان کا اجر اتنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے لیے کافی ہو گئیں۔ تو ہمیں ان کو اپنے اذکار میں شامل رکھنا ہے اور ان کے ورد کو جاری رکھنا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرا معاملہ آتا ہے وہ کہیں کہ وہ ہمارے لیے قرآن کی سورہ الحشر کی بات ہوتی ہے۔ سورہ حشر کی جو آخری آیات ہیں ان کے بارے میں بھی بڑے خوبصورت سے معاملے ملتے ہیں، اور بڑی خوبصورت سی تفاسیر بھی نظر آتی ہیں اور احادیث بھی ملتی ہیں۔ سورہ حشر کی جو آیات ہیں وہ ایسا مجموعہ ہے اللہ کے ناموں کا کہ جو پورے قرآن میں صرف اس جگہ پہ اللہ رب العزت کے ناموں کا جو گلدستہ ہے وہ بہت بڑا سا یہاں پہ رکھا گیا، اور بہت خوبصورت سا، یعنی سب سے زیادہ اسماء الحسنہ کا گلدستہ سورہ حشر کی ان آیات میں ملتا ہے آپ کو۔ ہم اسی کے ہی اوپر بات کرتے جائیں گے اور ہم اپنی اصلاح کرتے جائیں گے، اور ان اذکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے کہ ہمارے شب و روز ان ذکر کے ساتھ، ان اذکار کے ساتھ رہیں، اور ان اذکار کو ہم جاری رکھیں اور پڑھتے رہیں۔ یہ ہماری زبانوں سے بھی اوجھل نہ ہوں، ہمارے ذہنوں سے بھی اوجھل نہ ہوں۔ کوشش کیجئے، یاد رکھیے، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں اور اسی کو جاری رکھیں گے۔ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ جی السلام علیکم، ویلکم بیک۔ امید ہے جو ہم کہہ لیجیے کوشش کر رہے ہیں دین کی بات سیکھنے کے لیے یا اپنے صبح و شام کے اذکار کے لیے، ہم خود بھی سیکھتے جائیں گے اور ہم دوسروں کو بھی سکھاتے جائیں گے۔ کوشش کریں گے جو چیزیں ہم نے سیکھی ہیں ہم اپنی اولادوں کو، اپنے دوست احباب کو، اپنے رشتہ داروں کو بھی اس کا حصہ بناتے جائیں، اس لیے کہ اگر وہ بھی اس کے اوپر عمل کریں گے تو ہمیں اتنا ہی اجر ملے گا جتنا عمل کرنے والوں کو ملے گا۔ تو کوشش کریں اللہ کریم جو چیزیں ہمیں سکھاتا ہے ہم اس کو صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں، ہم اللہ کے بندوں تک اس پیغام کو پہنچاتے جائیں۔ ہم بات کر رہے تھے سورہ حشر کی آخری آیات کی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں اس چیز کے، فرماتے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے صبح کے آغاز میں یا رات کے آغاز میں، یعنی صبح اور شام کے اذکار میں جس کسی نے 3 بار اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھا، اور اس کے بعد سورہ حشر کی یہ آخری آیات پڑھ لیں، واللہ الذی لا الہ الا ہو،
کہہ لیجئے یہاں سے شروع کر کے وہ آخر تک جو 2 آیات آپ کی آتی ہیں ان کو اس نے پڑھ لیا۔ تفسیر کہتی ہیں اور اس احادیث کی مفہوم یہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے 70,000 فرشتے اس انسان کے لیے مقرر کر دیے جائیں گے جو صبح میں اگر یہ پڑھے گا تو شام تک اس کے لیے دعائے خیر کرتے رہیں گے، اور اگر شام کے اذکار میں یہ سورہ حشر کی آیات اس سے پہلے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھے تو شام کے وقت پڑھے تو فجر ہونے تک 70,000 فرشتے اللہ سے اس بندے کے لیے دعائے خیر کرتے رہیں گے۔ اتنا بڑا معاملہ یہاں پہ 70,000 فرشتے دعائے خیر کرتے رہیں گے۔ اگر ہم فجر کے وقت پڑھیں صبح کے اذکار میں تو مغرب تک، اور اگر مغرب کے وقت پڑھیں تو اگلی فجر تک۔ تو اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم ان اذکار کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں۔ اس کے بعد سورہ حشر کے بعد آگے کہہ لیجئے کل کی باری آتی ہے، جو آپ کے 4 کل ہیں۔ ان میں سے جو پہلی صورت آتی ہے کل کی، قل یا ایھا الکافرون کی آتی ہے، یعنی سورہ کافرون کی بات ہوتی ہے۔ اس کے لیے جب ہم پیچھے دیکھتے ہیں تو کئی تفاسیر آپ کو ملتی ہوتی ہیں۔ اتنا پیارا سا اس کے اندر جو مضمون آتا ہے کہ بھی ہمارے لیے ہمارا دین اور نہ ماننے والوں کے لیے ان کا دین، ہم تو وہی کریں گے جو اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا۔ کہہ لیں کہ یہ اتنا جاننے والی یہ تجدید ہے آپ کی، جو آپ کے تعلقات آپ کے رب کے ساتھ اور جس طریقے سے آپ نے عبادت کرنی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ صورت اتنی پسند تھی۔ آپ جانتے ہیں احادیث مبارکہ میں اکثر یہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سورہ کو فجر کی جو 2 سنت پڑھا کرتے تھے، پہلی رکعت میں یہ سورہ پڑھا کرتے تھے اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے احادیث مبارکہ بتاتی ہیں کہ مغرب کی جو 2 سنتیں تھیں اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری میں سورہ اخلاص پڑھا کرتے تھے۔ یعنی یہ 2 صورتیں جو ہیں یہ ان جگہوں پہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ ان کے لیے آپ کو ایک حدیث مبارکہ جو ملتی ہوتی ہے، وہ جو آخری 2 کل آپ کے آتے ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس کی جو بات آتی ہے، ان کے لیے حدیث مبارکہ ملتی ہے کہ آپ اس کو 3 بار پڑھا کریں، یعنی 3 بار قل اعوذ برب الفلق کو پڑھیں اس صورت کو، اور 3 بار سورہ ناس کو پڑھیں۔ اسی طریقے سے کچھ روایات اور کچھ تفاسیر ان 2 کل کی بھی بات کرتی ہیں کہ ان کو بھی اسی طریقے سے آپ پڑھ لیا کریں۔ پر وہی کہیں کہ یہ آپ جتنا اس کو پڑھنا چاہیں، زیادہ کرنا چاہیں زیادہ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کم کرنا چاہیں تو اس کو اس طریقے سے 3 بار تو رکھ ہی لیجئے، اس لیے کہ سنت رسول بھی ہے۔ اگر آپ 3 نہیں بھی کرتے، 1 بار بھی پڑھتے ہیں تو تب بھی آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہے۔ آپ کوشش کیا کیجئے کہ اذکار کو اپنی زبان سے جاری رکھیے۔ تو یہ جو کل ہے اس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت بھی رکھا، اور آپ کو نماز کے بعد بھی اس کے پڑھنے کے لیے اذکار میں شامل کر دیا گیا۔ اس کے بعد آپ کی سورہ اخلاص کی بات ہوتی ہے۔ سورہ اخلاص کے بارے میں آپ جانتے ہیں، یہ ایسی ایمان کی کسوٹی، توحید کی کسوٹی، یہ ایسا ایک معاملہ ہے میرے رب کائنات کی توحید کی اعلیٰ ترین مثال ہے یہ جو سورہ بتائی گئی، اور اعلیٰ ترین ایکسپلینیشن کہہ لیجئے یا تفسیر کہہ لیجئے جو توحید کی تفسیر یہاں پہ کی گئی ہے۔ اس کے لیے حدیث مبارکہ میں دیکھ لیجئے اس کے بارے میں کیا آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور اس کو روایت کرنے والے حضرت سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ ہیں، فرماتے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ یہ سورہ 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ یعنی اس کا جو مفہوم ہے یا اس کی جو اہمیت ہے یا جو اس کا اجر و ثواب ہے وہ اس طریقے سے ہے کہ جیسے 1/3 قرآن ہو، اس کے مفہوم اور معنی کا معاملہ اور اس کی اہمیت کا معاملہ 1/3 قرآن کے برابر ہے۔
تو اس لیے سورہ اخلاص کو جو پڑھا جا رہا ہے وہ اس طریقے سے کہ اللہ کریم آپ کی اس عبادت کو قبول فرمائے. کوشش کیجئے اس کو اپنی زبان سے جاری رکھیے. میرے رب کی توحید بیان کرنے کے لیے، میرے رب کی صفات بیان کرنے کے لیے یہ سورہ دی گئی تھی. کچھ معاملات بڑے سمجھنے والے تفاسیر میں لکھے جاتے ہیں. جب لوگوں نے لوگوں کے حسب نسب بیان کیے اور لوگوں نے اپنے بزرگوں اور اپنے آبا کی بڑائیوں کو بیان کیا، اور جب لوگوں نے یہ خواہش رکھی کہ رب کائنات کی جو کہہ لیجئے تعریف ہے وہ کس طریقے سے کی جائے اور کیسے بڑائی بیان کی جائے اور اس حسب کی کیا بات ہے، تب اللہ کریم نے اپنی اس صورت کو ریویل کیا اور اس صورت کو اتارا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہ ایک ہی واحد ہے، اس کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے. نہ اس نے کسی کو جنا، نہ وہ کسی سے جنا گیا، اس کا ہمسر بھی کوئی نہیں ہے. کہہ لیجئے یہ آپ کو اتنی پیاری سی سورہ جو دی گئی، اس کو صبح و شام کے اذکار میں اپنی توحید کو بڑھانے کے لیے اس کو پڑھا کیجئے. اس کے بعد آگے سورہ فلق کی بات ہوتی ہے. قل اعوذ برب الفلق کی بات ہو رہی ہے. اس میں حدیث مبارکہ ہے اور حدیث مبارکہ بتا رہی ہے، یہ حضرت ابو حابس نام آتا ہے، ایک صحابی رسول تھے. روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے خطاب کر کے فرمایا تھا، یہ سورہ جو آخری 2 صورتیں ہیں، یعنی یہ سورہ اور اگلی آخری صورت، یہ آخری 2 صورتیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ بہترین تعویذ ہیں، یعنی جن کے ذریعے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں اور جن کے ذریعے پناہ مانگی جاتی ہے. یہ بہترین تعویذ ہیں، ان کے ذریعے مانگنے والے پناہ مانگتے ہیں. اور اس صورت کو اور اگلی صورت کو، ان دونوں صورتوں کے لیے بات آئی تھی کہ اس صورت کو بھی اور اگلے صورت کو بھی یہ شر سے بچنے کے لیے آپ کو دیا گیا. یعنی یہ 2 تعویذ دیے گئے تھے جو ہر قسم کے شر سے کہہ لیجئے آپ کی حفاظت رکھتے ہیں. تو قل اعوذ برب الفلق کی بات ہے اور قل اعوذ برب الناس کی بات ہے. اس کو بھی اس کے لیے حدیث مبارکہ آپ کو ملتی ہے کہ 3 بار اس کو اور 3 بار اگلی صورت کو یہ پڑھا کیجیے. یہ آپ کے لیے ایک یہ صورت آئی، اور اس کے بعد اگلی کی جو بات آپ دیکھتے ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت ناسازگار ہوئی اور آپ کی طبیعت خراب ہوئی تو کیا ہوا، میں یہ صورتیں پڑھ کے تو آپ کے اوپر دم کیا کرتی. نارملی آپ خود یہ صورتیں پڑھ کے اپنے اوپر دم کرتے، یعنی آپ جانتے ہیں کس طریقے سے دم کیا جاتا تھا. یعنی اللہ کی یہ اذکار جو ہیں ان کو پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھوں پہ، اپنی ہتھیلیوں پہ پھونکتے اور پھر اپنا ہاتھ درد کی جگہ اور تکلیف کی جگہ پہ پھیرتے تھے. اسی طریقے سے آپ کو بھی دم کرنے کا سکھایا گیا کہ جب بھی آپ یہ اذکار پڑھتے ہیں اپنی ہتھیلیوں پہ پھونک ماریے اور اپنی ہتھیلیوں کو اس جگہ پہ پھیریے جہاں پہ آپ کو تکلیف یا درد ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکلیف زیادہ بڑھ گئی تو پھر میں یہ صورتیں پڑھتی جاتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ہاتھ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ کو پکڑ کے آپ کا ہاتھ آپ کے جسم پہ پھیرتی جاتی تھی، اس لیے کہ میرے نبی کے ہاتھ کی تو شفا کی بات اور ہے. تو اس وجہ سے یہ صورتیں جو ہیں یہ پڑھ کے آپ کے اوپر ہاتھ پھیرتی کہ آپ کو شفا مل جائے. اسی طریقے سے حضرت زید بن ارقم سے روایت ہے، آپ صحابی رسول ہیں، فرماتے ہیں ایک یہودی گزرا تھا جس کا نام آپ نے تفاسیر میں پڑھا ہے، کئی تفاسیر آپ کے لیے آتی ہیں، لیس بن عاصم نام ہے. تو کچھ معاملات جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جادو کر دیا گیا تھا اور اس جادو کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بتایا اور وہاں پہ بھیجا تھا، وہ نکال کے اس جادو کو لے کے آئے تھے جو بالوں کے اوپر کیا گیا تھا اور بالوں کی گریں لگی ہوئی تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان آیات کو پڑھتے جاتے تھے اور وہ گرہ کھلتی جاتی تھی اور جادو کا اثر زائل ہو گیا اور یہ 2 صورتیں جو تھیں ان کے ذریعے علاج ہوا اور دم کیا گیا. اس لیے یہ 2 صورتیں جو ہیں ہر قسم سے شر سے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے بتائی گئیں اور آپ کو دی گئیں، اور یہ آپ کی حفاظت کے لیے ہیں، یعنی وہی کہہ لیجئے یہ آپ کے لیے رد بلا کا تعویذ ہیں.
اور तावीज़ को आप जानते होते हो कि ये जो सूरतें होती हैं इनको खुद जब तक आप पढ़ के कह लीजिए अपने ऊपर दम न करें उतना असर नहीं होता। सिर्फ हाथ में पकड़े रखने से या हाथ पे बांध लेने से वो तासीर कम होती है। जो तासीर आपकी ज़ुबान से वो लफ्ज़ अदा करने से और दिलों से तवक्कुल शामिल करने से आती है। यानी जो अल्फाज आप ज़ुबान से अदा करते हैं उनके साथ तवक्कुल और भरोसा जो है वो शामिल कर दीजिए। आप अपने रब से मांग रहे हो और आपका रब कुरान की सूरतें आती होती हैं। शिफ़ा कौन देने वाला है? उसके सिवा कोई शिफ़ा नहीं देता। और जब वो आसानियाँ कर दे तो कोई दुश्वारियाँ नहीं दे सकता। जब दुश्वारी उसके हुक्म से हो तो कोई आसानी नहीं कर सकता। तो कह लें तकलीफ़ की गिरा खोलने वाला आपका रब है। तो उसके तवक्कुल के साथ आप ये जब दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह करीम आपको हर बीमारी से शिफा देता है। यही देख लीजिए कि ये आपके लिए जो बताया गया कि इन दो सूरतों को आपने पढ़ते जाना है और अपने ऊपर दम करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आपके लिए बात आती होती है कि रात को सोते वक्त ये अज़कार कर लेना, आप शैतान से महफूज रहते हो, शैतान से आपकी हिफाजत का सबब हो जाता है। इसी तरीके से हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ लेने वाले के लिए जन्नतों की खुशखबरियाँ भी सुना दी गईं और इसको भी बता दिया गया। अब कह लें कि ये आपकी कुरान की बात आती है। इसी तरीके से इसमें शामिल कर लीजिए कुछ हदीस रसूल आपको मिलती होती है। हदीस रसूल आती है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत आती है कि सहाबा इकराम को सूरह वाक़िया को ऐसे सिखाया जिस तरीके से कुरान सिखाया जाता है, दुआ सिखाई जाती है, ये सिखाई गई और फरमाया था कि अपने बच्चों को भी इसको सिखाइए, सूरह वाक़िया को सिखाइए, हर रोज़ पढ़ लिया करें, इसलिए कि जिसने सूरह वाक़िया को पढ़ लिया वो फ़क्र और मोहताजी में मुब्तला नहीं होते, उनकी फ़क्र और मोहताजी उनके घर में नहीं आती। इसलिए सूरह वाक़िया रिज़्क़ की फराही के लिए पढ़ी जाती है। इसी तरीके से सूरह रहमान के तज़किरे आते हैं कि अल्लाह की तारीफ़ बयान होती है और अल्लाह की वो तारीफ़ है, वो तारीफ़ और वो खूबसूरती उस सूरह की जो कह लें कि वो अक्सर औक़ात कई चीज़ें नज़र आती होती हैं कि आपका ये मामला जो इस सूरत को पढ़ने का जिस तरीके से उसमें आयात आती हैं और जन्नत के मामलात और अल्लाह के बंदों की जो सिफ़ात बताई गई और अल्लाह की नेमतों को जो बयान किया गया है बड़ी खूबसूरत सी आती हैं। इसी तरीके से सूरह यासीन की बात आती है कि अल्लाह का कुर्ब पाने के लिए जो कोई इन सूरह को सुबह में पढ़ ले, सुबह के आगाज़ में पढ़ ले, उस तज़किरे में याद कर ले, उसके लिए बहुत अजर व सवाब की बात है। इसी तरीके से एक और बात बताई जाती है कि इंसान जब सो के उठते हैं तो उनके जिस्म के ऊपर, उनके जिस्म के जोड़ों के ऊपर, जिस्म की हड्डियों के ऊपर सदका वाजिब हो जाता है, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको सेहत के साथ उठाया, अल्लाह ने सेहत के साथ आपको दोबारा आपको ताकत दे दी कि आप ज़मीन के ऊपर अल्लाह की इबादत कर सकें और अपने वक्त को यूटिलाइज़ कर लें। तो वो जो सदका है उसको अदा करने के लिए आपको जो अब वापस आप आ जाइए, थोड़े से अज़कार आपने देखने हैं जो सुन्नत के मुताबिक भी आपको बताए गए थे। उसमें वो दुआएं आती हैं जो दुआएं आपके लिए, यानी तस्बीह जो आप हाथों के ऊपर पढ़ते हैं, 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 33 बार अल्लाहु अकबर, और लास्ट टाइम आखिरी बार कलमा तौहीद यानी चौथा कलमा पढ़ लेते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। इतना भी कर सकते हैं और उससे लंबा भी पढ़ सकते हैं। कह लें कि ये आपको बताया गया और ये आपके लिए अज़कार आजकल तो वही कहें कि आपको इतने खूबसूरत से कुछ मामलात साइंस ने भी इस चीज़ की जो मेरे नबी की सुन्नतें थीं और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी थी उसको सिखाने और बढ़ाने में कई चीज़ों में साइंस बड़ी मुआवन और मददगार साबित हुई है। आप जानते हैं आजकल अक्सर जो है चाइनीज़ तरीका इलाज के मुताबिक डिप्रेशन का इलाज बताया जाता है कि अगर डिप्रेशन है तो अपने पोर्स को सॉफ्टली और जेंटली आप प्रेस कर दिए हल्के हल्के 10-15 मिनट के लिए रोज़ाना करें तो ये आपका डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। आपको जो आपका ब्लड का सर्कल है वो स्मूथली चलने लग जाता है। तो आपने कभी सोचा ये क्या था? ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई गई वो तस्बीह थी जो आपने अपनी पोरों के ऊपर पढ़नी थी। और पूरे दिन के अगर आप तस्बीहात को इकट्ठा कीजिए तो वही 10-15 मिनट का आपका टाइम बनता है जिसमें आप ये पढ़ते होते हैं। तो कोशिश कीजिए इस तस्बीह को अपनी ज़ुबान से जारी रखिए। उसके बाद जो अगले तज़किरे आते होते हैं वो कुछ तस्बीहात हैं। एक तो कह लीजिए इस्तग़फ़ार की बात आई कि इस्तग़फ़ार हर बीमारी का इलाज है। अस्तग़फ़िरुल्लाह,
اور یہ کئی آیات آپ کو ملتی ہیں، چاہے 5ویں کلمے کی صورت میں ہو، چاہے استغفراللہ ربی ہو، چاہے استغفراللہ العظیم ہو، کہہ لیجئے یہ ساری جو آیات آپ کو ملتی ہیں، آپ کو مینلی یہ کہ استغفار کرنا ہے۔ آپ کے آقا دو جہاں احادیث مبارکہ آپ کو ملتی ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں۔ ایک اور روایت آپ کو ملتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں 100 بار دن میں استغفار کرتا ہوں۔ تو اس استغفار کو آپ زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ استغفار دل کے ساتھ کرنا ہے اس طریقے سے کہ ہماری نیتیں یہ شامل ہو جائیں کہ اے اللہ کریم، جو گناہ ہم جانتے ہوئے کرتے ہیں، جو انجانے میں ہم سے ہو جاتے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے سچی توبہ کرتے ہیں، اے اللہ دل کی گہرائیوں سے ہم معافی مانگتے ہیں، اے اللہ ہمیں ان گناہوں میں دوبارہ ملوث نہ کرنا، اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے اور ہماری اصلاح فرما دے۔ کہہ لیجئے یہ استغفار کی بات ہے۔ اس کے بعد ایک تسبیح آپ کو یاد رکھنے والی ہے، ہم میں سے اکثر پڑھتے بھی ہیں، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حدیث سے مبارکہ ملتی ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کسی نے اس تسبیح کو ایک تسبیح یعنی 100 بار جس نے اس کو پڑھ لیا صبح میں، تو یہ اس کا اتنا اجر ہے، اتنی باعث اجر و ثواب ہے کہ کسی اور کا اتنا اجر ہو نہیں سکتا سوائے اس شخص کے جس نے یہی عمل کیا ہو۔ یعنی اس کا اتنا اجر ہے کہ اس کے اجر کے برابر صرف اسی کو ہی اجر مل سکتا ہے، بتایا جا سکتا ہے جس نے یہی تسبیح 100 بار پڑھی ہو۔ تو اس آیت کو بھی اپنی زبان کے اوپر جاری کر لیجئے اور اس کا حصہ بنا لیجئے۔ ایک اور حدیث مبارکہ آپ کو ملتی ہے، اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ۔ یہ اتنے پیارے الفاظ ہیں اور اس کے بارے میں حدیث رسول بھی آپ کو ملتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امہات المومنین میں سے ایک کو یہ کہہ لیجئے زوجہ محترمہ کو یہ دعا سکھائی تھی، فرمایا تھا یہ پڑھا کیجئے تو آپ کے لیے اتنا اجر ہے، اتنا اجر ہے، یہ اتنا بڑا معاملہ ہے، اس کو بھی اپنی زبان سے جاری کر لیجئے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کو آپ جانتے ہیں، کلمہ لا الہ الا اللہ یہ زمین پہ رہنے والوں کو ایک تسبیح دی گئی کہ یہ آپ اپنی زبانوں سے جاری رکھیے۔ لا الہ الا اللہ یہ زمین والوں کی تسبیح ہے۔ آپ جانتے ہیں آسمان والوں کی تسبیح کیا ہے؟ فرشتوں کی سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ آپ جتنی بار 100 بار پڑھ سکتے ہیں 100 بار پڑھ لیجئے، اگلی 100 بار پڑھ سکتے ہیں اس کو پڑھ لیجئے۔ آگے آ جائیے، کہیں ہماری ذہن سے اور ہماری یاداشت سے دور نہ ہو جائے کون سا کلمہ؟ جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت کی طرف سے عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ دیا گیا ہے۔ عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ دیا گیا، کیا؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو آپ دیکھ لیجئے کہ یہ معاملات کتنے خوبصورت سے ہمیں سکھائے گئے۔ کوشش کیجئے اس تسبیح کو بھی اپنی زندگی کا حصہ رکھیے، اپنی زبان سے جاری رکھیے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کے الفاظ آپ جانتے ہیں کتنے بڑے کلمات ہیں؟ وہ کلمات جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زبان سے جاری کیے تھے تو اللہ کریم نے اس آگ کو کس طریقے سے ٹھنڈا کیا تھا جو اللہ کے حکم آتے ہیں، یا نار کونی بردن و سلامن علی ابراہیم۔ اللہ نے آگ کو حکم دے دیا، اے آگ ابراہیم کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ اگر ہمیں زندگی کی بڑی مشقتیں ہیں جو درپیش ہیں تو اس تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے ہمارا رب کارساز کافی ہے، ہمارے معاملات کے اوپر وہ بہترین وکیل ہے۔ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ آپ نے سید الاستغفار پڑھتے ہو، آپ نے نام بھی سنا۔ اس دعا کو، استغفار کو، استغفر اللہ ربی کو جس طریقے سے پہلے بتایا گیا تھا، اس کو اپنی زبان سے جاری رکھیے۔ ایک ایسا عمل جس کے کرنے سے آپ کے دونوں طرف بیٹھے ہوئے فرشتے، کرامن کاتبین کی بات ہو رہی ہے، دونوں طرف بیٹھے ہوئے مصروف ہو جاتے ہیں۔ وہ عمل کون سا ہے؟ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود بھیجنا۔
मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दरूद भेजते रहिए। ये दोनों फरिश्ते मसरूफ़ कैसे होते हैं? एक नेकियां लिखने वाला फरिश्ता जब आप मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजते हैं वो नेकियां लिखनी शुरू कर देता है, और दूसरा आपके गुनाह मिटाने शुरू कर देता है। आप जानते हैं एक दफ़ा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेजने से 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 नेकियों का इजाफ़ा होता है, 10 दर्जात बुलंद होते हैं और 10 रहमतें आप पे नाज़िल होती हैं। और आप ये भी याद रखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो गिनती है उसके 1 और उसकी 10 की जो बात होती है ये सिर्फ़ वही जानता है, हम उसकी इस 10 रहमतों का अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। इसलिए अपने दिन के ज़्यादा से ज़्यादा वक्त को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेजने पे गुजार दीजिए, दरूद पढ़ने में गुजार दीजिए। जो दरूद आप नमाज में पढ़ते हैं कोशिश किया कीजिए उस पूरे दरूद को पढ़ा कीजिए। अगर किसी वक्त आप उसको नहीं पढ़ सकते तो आप छोटे दरूद भी ले सकते हैं, जिस तरीके से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद इतना भी बोला जा सकता है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन ये भी बोला जा सकता है। तो कह लीजिए कि इस दरूद को अपनी ज़ुबान का हिस्सा बना लीजिए। जन्नतों में जाने की ज़मानत है, दुनिया के ऊपर कामयाबी की ज़मानत है, मेरे नबी की शफ़ाअत की ज़मानत है। दरूद पाक अल्लाह के यहाँ कुर्ब का वसीला और सबब है। इस दरूद को अपनी ज़ुबान से जारी रखिए, इस दरूद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए। यकीन मान लीजिए हदीस मुबारका का मफ़हूम आता है, जिस किसी को दरूद पढ़ने में जिसने अपने आप को इतना मशगूल कर लिया, इतना मसरूफ़ हो गया कि उसको और दुआ मांगने का वक्त नहीं मिलता, मेरा रब उसको बिन मांगे ही हर दुआ कबूल कर ले और हर हाजत पूरी कर दे। ये दरूद इतना अहम है। हमें कोशिश ये करनी है इन अज़कार को अपने शब व रोज़ को संवारने में, अपने शब व रोज़ को सजाने में हम इन्हीं अज़कार के साथ सजाएं जिस अज़कार के साथ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया। हम अपनी मर्ज़ियों से अपने शब व रोज़ को सजाते जाएंगे, जो सुन्नत का तरीका और मफ़हूम नहीं है तो कह लीजिए वो हमारी सिलेक्शन है जो नकारा हो सकती है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी गई तालीम जन्नतों के अमल, और वो अमल हैं जिसको अल्लाह के कुरान ने अमल साले कहा है। हमें कोशिश ये करनी है कि हमें उन अमल को साले अमल करना है। अमल साले हमेशा होते ही मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा से हैं। अगर आकाए दो जहां की सुन्नतों की इत्तबा अमल में आ जाए तो अमल साले हो जाते हैं। वही कह लीजिए छोटी सी मिसाल, अगर छोटी सी मिसाल पानी को बिस्मिल्लाह कह के बैठ के पीजिए तो आपके लिए सुन्नत शामिल हो जाती है, अमल साले हो जाता है। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने पे है। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा, कोशिश कीजिए इन अज़कार को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए। आप पढ़ते रहेंगे और अल्लाह करीम मेरे लिए भी बाइसे अजर करता रहेगा। अगले प्रोग्राम तक आपसे इजाज़त चाहते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।